नवाज शरीफ कौम से खिताब महंगा पड़ गया। इमरान खान के हाथों नवाज शरीफ को शिकस्त। बेहतरीन अमरीत और शहबाज गिल फारूकी है, इनके साथ जो कुछ हुआ ये अच्छा नहीं हुआ। ये इम्पोर्टेंट ने जिल्लत अमेज मामलात किए हैं, जिल्लत अमेज मामलात किए हैं। और जेड़े ये गल सोचते मुल्क टूटने वाला, ये ख्वाब जागते हैं, ख्वाब तक रहन, ख्वाब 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 इन्होंने कोई ख्वाब तका रहा है जी ए जरदारी गल क्या छोड़दा ये उन्हें रहने लगा। वो सारे यकीन कर देन ये बेनज़ीर नहीं रही, ये फलाना नहीं रहा, ये जड़ा ये फलाना सा वो नहीं रहा। ये जिन्हों ने जरदारी साहब आखते गए वो कला कामा होंदा गया होंदा गया होंदा गया। ये भी यही गल सोचने जरदारी नहीं रहने लगा, इमरान खान इत्थे ही उसी जेड़ी गल मैं आखना ये नवाज शरीफ ही नहीं रहने लगा, शहबाज शरीफ ही नहीं रहने लगा, इमरान खान इत्थे ही उसी जेड़ी गल आखना पिया। ये वड्डी गल तुहानूं दस दी, वड्डी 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 वड्डी। इमरान खान का सियासी मुकाबला नामुमकिन है। PDM रहनुमा खुलकर सामने आगे। 3 हुकूमतें अतादी नाराज खुफिया मीटिंग कहाँ की, भीड़ खुल गई है, किसके आगे रोना धोना है। पीर पिंजर सरकार ने ऐसी की तैसी खड़का दी और हैरत अंगेज सच्ची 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 खरी खरी सच्ची सच्ची बातें कर दी। और क़यामत आने वाली है, क़यामत आने वाली है, सच्ची सच्ची बातें कर दी कर दी कर दी। एक गल भी गलत नहीं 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 जेड़ी गल आखना पिया ये वड्डियां गल्लां तुहाडे नाल कर छोड़ियां। सलामत तसरीन के लिए महमूद खान का बड़ा ऐलान। वज़ीर आला खैबर पख्तून ख्वा अपने ज़ेरे इस्तेमाल हेलीपैडर का सलामत तसरीन के लिए वक़फ़ कर दिया। इमरान खान के कमरे में जासूसी के लिए डिवाइस लगाने वाला है मुलाजम कौन, शहबाज गिल ने रंगे हाथों पकड़ लिया। मीडिया के सामने पेश भी कर दिया। तको तो सही ना, पेश भी कर दिया। किसी ताकत ने शौकत तरीन की कॉल लीक की। शौकत तरीन विकेट के दोनों जानब खेल रहे थे। शौकत तरीन को पता था कॉल रिकॉर्ड हो रही है, फिर भी वो क्यों इमरान खान का सारा प्लान क्यों लीक कर रहे थे? क्योंकि देने वाले एकाएक हैं और सुनने वाले एकाएक। ये चोरा दे कपड़े ते डांगा ले गज। ये अल्लाह ताला इन्हों अकल देवे, इंसानियत देवे, लाल दा खाना देवे, वफा करनी देवे। ये जड़े वफा नहीं कर सकते ये अपने माँ प्यू दे नहीं है। ना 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 मैनू लगता नहीं है, नहीं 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 नहीं। सियासी जंग में खतरनाक मोड़। पंजाब KP में गवर्नर राज KP का IMF शर्त मानने से इनकार। असल मामला क्या है? मकसद हल्का और इमरान खान का तसद्दुम और नई खेल लॉन्च कर दी गई है। ये नवी खेल लॉन्च हो गई। परवेज लाई की बड़ी मुलाकात। इमरान खान ने इजाज़त ले ली। शहबाज शरीफ छुप छुपा कर राब्ता है। मुल्तान एयरपोर्ट पर प्रोटोकॉल किसने दिलवाया? अल्लाह ही हाफ़िज़ है, अल्लाह ही हाफ़िज़ है। इमरान खान सरखरू सब अंदाजों से गलत निकले। हाई कोर्ट ने अनहोनी कर दी। हुकूमत की उम्मीदें दम तोड़ गई। जस्टिस अजहर मिनुल्लाह का कप्तान के हक में बड़ा फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान जीत के बड़ी पाबंदियां हट गई। 2 बड़ी फतह जस्टिस अजहर मिनुल्लाह ने आते ही कमाल कर दिया। कमाल कर दिया। नून लीग हुकूमत को बड़ा झटका देखा। इमरान खान के हक में फैसला आ गया। बड़ी पशपाई बड़ी खबर आ गई।
یہ نکی خبر نہیں وڈی خبر آ گئی شہباز شریف نواز شریف کے خلاف عدالت سے بڑی خبر آ گئی ہوں ایک دوے دے کنا بھی چوکاں دیو چوکاں دیو نواز شریف کے پاس آنے پر اس کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے نواز شریف کے خلاف کس کے خفیہ منصوبے اے بے نقاب ہوں گے اے تسی تکو تو صحیح اے نیتاں دے سودے نیتے دے آج جدی نیت ٹھیک کام ٹھیک جدی نیت خراب کام خراب اے نواز شریف دی شہباز شریف دی انہاں دی نیت نہیں ٹھیک مریم نواز دی نہیں ٹھیک حمزہ شہباز دی نہیں ٹھیک زرداری دی نہیں ٹھیک اے بلاول زرداری دی نہیں ٹھیک اور اے فضل رحمان اس دی نیت علی تے بیٹری نہیں ہے بیٹری بغیر نیت نہیں چیک ہوندی نہ جیڑی گل میں آخنا کپتان کو گرفتار کرنے کے 5 سازشوں بھی بے نقاب ستمبر کے پہلے ہفتے میں حکومت کوئی بھیانک سازش کر رہی ہے مبینہ فون کال کی حقیقت کیا پیر پنجر نے جڑی معاملات سے اس دی اطلاع دے دیتی اے وڈی تو گل دے دیتی بڑا حکومتی وزیر قربانی کے لیے تیار حکومت پریشر میں کون ڈال رہا ہے -1 فارمولے ناکام حکومت کو کپتان کو گرفتار نہ کرنے کی اجازت نہ ملی یہ پی سی اجلاس کے اندر کے تہلکہ خیز جو رپورٹیں ہیں جو معاملات ہیں وہ منظر عام پر آگے وہ جڑی گل تھوڑے نال کرنا پیا یہ نکی گل نہیں کی سیلاب سے بڑی تباہی منکر نے پاکستانی اور دوست ملکوں نے تعاون کریں آرمی چیف متصرین کو ریلیف فراہم کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں لیکن وفاقی اور صوبائی حکومتیں اور مسلح فوج کے وسائل محدود لوگوں کی بحالی اور ماہرین سے بھی کروانے کی اپیل ہے آرمی فضائیہ بحریہ کے راجن پور کا لارم کمر توڑ خود سوات اور سندھ میں ریسکیو آپریشن آرمی چیف آج بھی سندھ میں امدادی سرگرمیوں کا جائزہ لے رہے ہیں سندھ کے وزیروں نے اپنی فصلیں بچانے کے لیے پانی غریبوں کی طرف موڑ دیا مریم نواز آج جنوبی پنجاب سیلابی علاقے کا دورہ کریں گی جو وارڈن نے تعلقات ایک ملاقات میں ٹھیک ہو جائیں گے زلفی بخاری ہوں جیڑی گل میں تھوڑے نال کرنا پیا یہ وڈی گل تھوڑے نال کر دیتی وڈی چشمہ اور تونسا میں اونچے درجے کا سیلاب کا خدشہ وزیر اعظم کا بلوچستان کے لیے 10 ارب گرانٹ کا اعلان سیلاب سے تباہی جاری مزید 28 جان بحق خیبر پختونخوا کے 13 اضلاع میں ایمرجنسی ٹانکس میں 8 افراد ریلے میں بہہ گئے دریائے سندھ میں بڑا ریلے کی وارننگ 36 گھنٹے اساس قریب اور 2 ڈیم بھی ٹوٹ گئے جیڑی گل تھوڑے نال کرنا یہ وڈی تو گل دے دیتی وڈی کپتان خطرناک ہو گیا رانا ثناء اللہ مریم نواز کی گرفتاری بڑا فیصلہ امپورٹڈ حکومت کا خان کو روکنے میں بے بس اہم اجلاس طلب نواز شریف کا نام ECL سے کیوں نکالا گیا بڑی سازش بے نقاب ہو گئی جسٹس اظہر من اللہ نے چھٹیاں سے واپس آتے ہی چھا گئے عمران خان کی تقریر پر پابندی پیمرا نوٹیفیکیشن اڑا دیا گیا سزا یافتہ نواز شریف کی تقریر دکھانے پر غیر قانونی نوٹس بھی بھیج دیا گیا اے بڑے جڑے معاملات ہو گئے کل ساری رات پاکستانی عوام عمران خان کا محافظ بننے پر آج تقریبات میں شکریہ کا انداز دیکھیں لوگ تقریبات میں جذباتی ہو گئے عمران خان نے بڑی مشکل سے حالات سنبھالے
ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ मैं करना ਪਿਆ ਇਹ ਵੱਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ दे दी थी बड़ी बड़ी एक बुजुर्ग का ख्वाब इमरान खान के लिए आगे क्या करना चाहिए अहम तरीन मशरे नए आर्मी चीफ कैसे किसे लगाना चाहिए ये वड्डियां जड़ियां गल्लां की वड्डियां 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 सलाब किताबकारियों सैड कपड़े मकोड़े कीड़े मकोड़े दरमियान में ज़िंदगी और मौत की जानब कामरान जफर अब्बास के साथ टेस्ट बचाने वाले मुराद अली शाह ने फौरी एक्शन लेते हुए मसाइल कैम कर दी जफर अब्बास ने अहम वाक़यात सुना दिया ये कोई निकी गल नहीं की मरियम नवाज ने एक और छतरी के साथ ऐसी वीडियो वायरल हो गई जिसने ग्राम मचा दिया देखें इस वीडियो में ऐसा क्या है मरियम फंस गई फंस गई फंस गई 15 दिनों में मुल्क में बड़ी तब्दीली आने वाली है बड़ी तब्दीली आने वाली है 19 सितंबर तक है बड़ा घंटो रेंट हो जासी जेड़ी गल आखना पिया ये वड्डी तुहानू खबर दे दी थी बड़ी बड़ी बड़ी